बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन करामा 14 नवंबर है और दिन है जुमेरात का। देखिए, इज़्ज़त और ज़िल्लत देना सिर्फ मेरे रब के हाथ में है। इंसान किसी के काम में रुकावटें तो खड़ी कर सकता है, लेकिन उस शख्स को इज़्ज़त ना मिले, उस शख्स को सुकून ना मिले, ये किसी इंसान के बस की बात नहीं है, ये सिर्फ रब ताला के हाथ में है। जिस जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने के लिए पूरा निज़ाम इकट्ठा होकर कार्रवाइयाँ कर रहा था, उस जस्टिस मंसूर अली शाह को अल्लाह ताला ने पहले से ज्यादा इज्जत से नवाज दिया है। इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर कोई जज सुकून में है, इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर कोई जज इस पूरे निजाम के मजे ले रहा है, तो वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जो कि असल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने आईनी बेंच की आज धज्जियां उड़ा दी हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो आईनी बेंच के सरबराह हैं, उन्होंने भी बज़ाहिर जस्टिस मंसूर अली शाह के आगे हार मान ली है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। देखिए, इससे बड़ी इज्जत किसी शख्स को और क्या मिलेगी कि जिस शख्स को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बाहर करने के लिए पूरा निजाम मिलकर कोशिश कर रहा था, उस शख्स को अब सहाफियों ने भी असल चीफ जस्टिस लिखना और कहना शुरू कर दिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह, जिनके मुकाबले में इस निजाम ने आईनी बेंच तश्कील दिया, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बुनियाद रखी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने एक फैसले से उस आईनी बेंच को, उस निजाम की सुप्रीम कोर्ट को उड़ाकर रख दिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज वाकई में आईनी बेंच को आगे लगा दिया है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। 2 दिन पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट रूम नंबर 1 में 3 रुकनी बेंच टैक्स के एक मुकदमे की समाअत कर रहा था। मंसूर अली शाह साहब थे, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा थी और जस्टिस अकील अब्बासी साहब थे। उस मुकदमे की समाअत के दौरान जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा ने जब ये सवाल उठाया कि क्या हम जो ये बेंच बैठा है ये आईनी मुकदमा सुन सकता है, क्योंकि जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा भी आईनी बेंच का हिस्सा है, यानी जो 7 रुकनी आईनी बेंच बनाया गया है उस बेंच की मेंबर हैं जस्टिस आयशा मलिक साहिबा। जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट में तमाम तर मुकदमात आईनी बेंच ने सुनने हैं, तो क्या हम गैर आईनी बेंच हैं? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस दिन के दिए गए तगड़े रिमार्क्स, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस दिन के दिए गए तगड़े फैसले का असर यह हुआ कि उसी दिन जस्टिस अमीनुद्दीन खान की दौड़ें लगी। उन्होंने जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल को बुलाया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इन तीनों जजेस ने एक इजलास में यह फैसला किया कि 14 नवंबर को, यानी आज के दिन से, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, जिसको हम आईनी बेंच कह रहे हैं, जो हुकूमत के पसंदीदा जजेस पर मुश्तमिल है, हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बनाया गया, बल्कि इस पूरे निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बनाया गया, वो आज से बाकायदा तौर पर अपने केसेस की समाअत करेगा। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ये तय कर बैठे हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह ये फैसला कर बैठे हैं कि उन्होंने अब इस आईनी बेंच के मजे लेने हैं, इस आईनी बेंच के साथ वो हाल करना है, इस आईनी बेंच का वो सलूक करना है जो शायद इस आईनी बेंच में शामिल जजेस ने भी नहीं सोचा होगा। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 3 दिन पहले जो टैक्स के मुकदमे में रिमार्क्स दिए थे, उसका असर यह हुआ कि पिछले 2 दिन से आईनी बेंच के जो सरबराहान हैं, यानी जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जमाल खान मंदुखेल और मोहम्मद अली मजहर है, उनकी दौड़ें लगी हुई थी कि किसी तरीके से वो जल्द अज जल्द ये बेंच कॉन्स्टिट्यूट करें और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईनी केसेस की समाअत शुरू हो। अदरवाइज जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये इंदिया दे दिया था कि अगर आईनी बेंच काम नहीं करेगा तो हम तमाम तर केसेस को टेकअप कर लेंगे। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने यह भी कहा था कि अगर ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम तर जजेस जो आईनी बेंच का हिस्सा नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठा हुआ हर एक जज आईनी केस सुन सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस ने एक जैसा हल्फ लिया है, आइन और कानून पर चलने की कसम उठाई है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिर्फ वो 6 या 7 जजेस जो आईनी बेंच का हिस्सा हैं वो आइन पढ़कर आए हैं, वो उन्होंने आइन के मुताबिक हल्फ उठाया? तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब
ने जो दुखती रग पर हाथ रखा जस्टिस अमीनुद्दीन खान की, उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान की दौड़ें देखने वाली थी। अब जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि इस टाइम निजाम के मजे ले रहे हैं, यानी वो पुरसुकून है। जस्टिस याहिया अफरीदी जिनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया गया था, उनका नामो निशान नहीं है। यानी मैं आपसे ये सवाल करता हूं कि क्या आपने जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को खबरों में पिछले 12-13 दिन के अंदर देखा? क्या जस्टिस याहिया अफरीदी साहब किसी केस की समाअत कर रहे हैं? जस्टिस याहिया अफरीदी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, वो है कहां पर? कोई एक खबर उनके मुतालिक नहीं आ रही कि उनका आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काम क्या है। क्या उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की पार्किंग का ठेका लेना है? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गाड़ियां सीधी करवानी? आखिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कोई तो काम होगा, क्योंकि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब इस टाइम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है ही नहीं। इस टाइम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की राहदारियों में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालतों में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर जो साफी खड़े होते हैं, उनमें सिर्फ एक ही नाम है और वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। इसीलिए मैंने कहा कि असल चीफ जस्टिस जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा और जस्टिस अकील अब्बासी साहब, ये दोबारा एक नंबरदारी ग्रांट का केस था जिसकी समाअत कर रहे थे। कोर्ट रूम नंबर 2 में इस केस की समाअत चल रही थी और इस केस की समाअत के दौरान भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आईनी बेंच को आगे लगा लिया। यानी मैं फिर कह रहा हूं कि आईनी बेंच के जो चेजे इस टाइम जस्टिस मंसूर अली शाह ले रहे हैं, आईनी बेंच वाले भी सोचते होंगे कि किस जज से पंगा ले लिया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने, जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने इस केस की समाअत का आगाज किया। तो जो इस नंबरदारी ग्रांट केस के वकील थे, जो मुद्दई के वकील थे, उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी उन्होंने किस किस्म के दलाइल देने हैं। वो घबराए हुए थे, वो कभी अपने कागज इधर कर रहे थे, कभी अपने कागज उधर कर रहे थे। तो कमरा अदालत नंबर 2 में बड़ा एक दिलचस्प माहौल पैदा हो गया था। जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा जो कि आईनी बेंच की मेंबर भी हैं, याद रखिएगा, उन्होंने ये कहा कि जज साहब, मैं आपके आर्गुमेंट सुनकर बड़ी हैरान हो गई हूं कि आपके पास तो दलील देने के लिए कोई बात ही नहीं है, आपके पास कोई मौका ही नहीं है अपना केस प्रेजेंट करने के लिए। आप सिर्फ कागजात को फलोर रहे हैं, आप कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं। आर्गुमेंट कीजिए। जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के एक जुमले ने कमरा अदालत नंबर 2 में कहका लगवा दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि वकील साहब, मेरे भाई, अब तो आईनी बेंच भी कहना शुरू हो गया है। यानी हम तो कह ही रहे थे कि आप अपना केस सही तरह प्रेजेंट नहीं कर रहे। उससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी उन वकील साहब को यह कहा था कि आपकी तैयारी नहीं है, आप केस सही प्रेजेंट नहीं कर रहे, आप मौका ले लें, दोबारा चले जाएं, तैयारी करके आ जाएं। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि भाई, अब तो आईनी बेंच भी वही कह रहा है जो हम कह रहे हैं। यानी तंजिया, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने तंजिया ये बात की कि जिस स्टेज पर हम खड़े हैं, आईनी बेंच भी उधर ही आ गया है। जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने दोबारा ये कहा कि भाई, थोड़ा एहसास करें, बड़ी मुश्किल से आईनी बेंच और गैर आईनी बेंच इकट्ठा हुआ है। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भिगो भिगो कर आईनी बेंच को मार रहे हैं, भिगो भिगो कर ये एहसास दिला रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिर्फ ये आईनी बेंच ही नहीं है, बाकी लोग भी काम करने हैं। यानी हमारे दोस्त हैं असद तूर साहब, उन्होंने क्या खूबसूरत जुमला बोला। उन्होंने कहा कि आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये आईनी बेंच बाकायदा तौर पर अपने केसेस की समाअत शुरू करेगा, तो क्या कोई ढोल बजाया जाएगा, उनको कोई प्रोटोकॉल देकर कोई पुलिस बैंड आएगा या कोई फौजी बैंड आएगा? किस तरीके से इस आईनी बेंच को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाया जाएगा? क्योंकि पहली दफा पाकिस्तान की अदालती तारीख में आईनी बेंच बन रहा है जो आईनी केसेस सुनेगा। यानी बाकी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस उसी आइन पर हल्फ उठाकर सुप्रीम कोर्ट के जज बने हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईनी बेंच का पहला दिन है, तो पहले दिन ही 18 मुकदमात को टेकअप किया गया। आप हैरान होंगे ये सुनकर के जो पहला मुकदमा इस आईनी बेंच ने टेकअप किया है वो 1993 का है। 1993 का एक मुकदमा आईनी बेंच ने टेकअप किया है। याद रखिएगा कि हुकूमत की जानिब से ये मौकफ दिया जा रहा था कि जनाब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस आईनी बेंच की जरूरत इस वजह से है क्योंकि केसेस की तादाद बहुत ज्यादा है, क्योंकि ज़ेर-इल्तवा मुकदमात इतने हैं। आईनी बेंच को अलग कर लिया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाकी जजेस को अलग कर दिया। इंटरेस्टिंगली, अब इस आईनी बेंच के अंदर जो शामिल जजेस हैं, यानी आज 6 जजेस आईनी बेंच की समाअत का आगाज करने जा रहे हैं। पहले 18 मुकदमात, 18 दरखास्तों को टेकअप किया गया है।
وہ جو 6 ججز اس آئینی بینچ کے اندر ہیں ان کے جو اپنے ریگولر کیسز تھے جو وہ سنتے ہوئے آ رہے ہیں ان تمام کو ڈی لسٹ کر دیا گیا, ان تمام کو کاز لسٹ سے ہٹا دیا گیا. یعنی اگر کوئی جج کسی کیس کی سماعت پچھلے 2, 3 یا 4 مہینوں سے کر رہا ہے اور کوئی جو انصاف کا متلاشی آدمی ہے وہ 3, 4 مہینوں سے اس جج صاحب کی طرف دیکھ رہا ہے, اچانک ان جج صاحب نے تمام تر مقدمات کو فل سٹاپ لگا دیا اور وہ آئینی بینچ میں چلے گئے. یعنی اس سے بڑی ناانصافی عام آدمی کے ساتھ کیا ہوگی کہ اگر کسی شخص کا کوئی کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں زیر سماعت تھا, مثال کے طور پر جسٹس امین الدین خان کے سامنے, جسٹس جمال خان مندوخیل کے سامنے, جسٹس محمد علی مظہر کے سامنے, جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کے سامنے, جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب کے سامنے, جسٹس نعیم اختر افغان کے سامنے, یہ جو 6 ججز ہیں ان کے سامنے اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں عام لوگوں کا کوئی کیس تھا جس کا آئین سے کوئی تعلق نہیں تھا, کسی کا کوئی سول مقدمہ تھا, طلاق کا مقدمہ تھا, قتل کا مقدمہ تھا, جائیداد کا کوئی تنازع تھا, 100,000 قسم کے مقدمات سپریم کورٹ آف پاکستان میں آتے ہیں ہائی کورٹ سے مایوس ہو کر, وہ تمام تر مقدمات اسی جگہ روک دیے گئے کیونکہ جناب والا آئینی بینچ اپنے کیسز کی سماعت شروع کرنے جا رہا ہے. اور آئینی بینچ نے کیس کون سا ٹیک اپ کیا؟ 1993 کا. 1993 کے کیسز جو ہیں ان کو ٹیک اپ کرنا شروع کیا, جو 2024 کے لوگ رل رہے ہیں ان کیسز کو وہیں پر روک دیا گیا. آپ اندازہ کر لیجئے کہ یہ جو آئینی بینچ بنا ہے یہ صرف حکومت کو تحفظ دینے کے لیے بنا ہے, یہ صرف حکومت کو ایک سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے بنا ہے کہ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے ٹھنڈی ہوا کے جھونکے ملتے رہیں گے, آپ نے پریشان نہیں ہونا. یعنی جسٹس امین الدین خان جنہوں نے کبھی چیف جسٹس بننا نہیں تھا, جنہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کو اتنا بڑا عہدہ دے دیا جائے گا, وہ لاہور ہائی کورٹ میں تھے تو وہاں پر بھی چیف جسٹس نہیں بن سکے, اور جب وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئے اگلے سال انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے, لیکن نظام کے کیونکہ وہ پسندیدہ ہیں, کیونکہ وہ نظام کے آگے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں, اس وجہ سے نظام نے ان کو ہیڈ آف کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیا, آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا. تو آپ کا کیا خیال تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ خاموش ہو جائیں گے؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب چپ کر کے اپنے کیسز کی سماعت کرتے جائیں گے؟ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے حضور والا اس آئینی بینچ کو آگے لگا دیا. جسٹس منصور علی شاہ آئینی بینچ کے ساتھ وہ سلوک کر رہے ہیں جو واقعی میں کہا جاتا ہے نا کہ چودھری پنڈ کا جو چودھری ہوتا ہے وہ میراثیوں کے ساتھ جو سلوک کرتا ہے, وہ سلوک جسٹس منصور علی شاہ اس ٹائم آئینی بینچ کے ساتھ کر رہے ہیں. اور جسٹس امین الدین خان صاحب جو کہ آئینی بینچ کے سربراہ ہیں, بظاہر انہوں نے بھی جسٹس منصور علی شاہ کے آگے ہار مان لی ہے, بظاہر انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں, کیونکہ پہلے جسٹس امین الدین خان صاحب کسی کیس کو ٹیک اپ نہیں کر رہے تھے, پہلے یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ ورکنگ میں نہیں تھا. اور اس کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے جو سب سے بڑا آئینی مقدمہ, یعنی اس ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان میں سب سے بڑا آئینی مقدمہ کون سا ہے؟ سب سے بڑا آئینی مقدمہ 26ویں آئینی ترمیم ہے جو بھی حال ہی میں ہوئی, اس کے اوپر ہی ایک اعتراض اٹھا ہے نا, اس کے اوپر ہی ایک کنٹروورسی جنم لے رہی ہے. اب تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جو جنرل سیکرٹری ہیں, یعنی وکلا تنظیموں کی جو سب سے بڑی نمائندہ تنظیم ہے, انہوں نے بھی 26ویں آئینی ترمیم کو افسوسناک قرار دے دیا ہے, ان کو خوفناک قرار دے دیا ہے, عدلیہ پر شب خون قرار دے دیا ہے. انٹرسٹنگلی اس آئینی بینچ نے 26ویں آئینی ترمیم کا کیس ہی ٹیک اپ نہیں کیا جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ ہے. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو 26ویں آئینی ترمیم کا کیس پچھلے ہفتے ٹیک اپ کرنا چاہتے تھے, جسٹس امین الدین خان کا ڈر دیکھیے آپ, جسٹس امین الدین خان کا خوف دیکھیے کہ وہ کتنے خوفزدہ ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے کہ انہوں نے اس کیس کو ہی ٹیک اپ نہیں کیا, 26ویں آئینی ترمیم کے کیس کو, حالانکہ سب سے پہلے اس کیس کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے تھا. بہرحال جسٹس منصور علی شاہ صاحب اس ٹائم سکون میں ہیں, اس ٹائم مزے لے رہے ہیں نظام کے, اور اپنے روزانہ کی بنیاد پر کیسز کی سماعت کر رہے ہیں. یعنی میری نظر میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اللہ تعالیٰ نے یہ پہلے سے زیادہ عزت دے دی ہے کہ اس شخص کو تو سپریم کورٹ سے مائنس کرنے کی کوشش ہو رہی تھی, اس شخص کا نام و نشان نہ رہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا خبروں کے اندر, اس کے لیے پورا نظام اکٹھا تھا. اور آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسی عزت سے نوازا ہے کہ تمام تر صحافی ان کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں, تمام تر بڑے بڑے لکھائی ان کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں, سپریم کورٹ آف پاکستان کی راہداریوں میں منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے. یعنی منصور علی شاہ صاحب کو آپ مائنس کر ہی نہیں سکتے. حالات یہ ہیں کہ سپریم کورٹ میں جس کمرہ عدالت میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنے کیسز کی سماعت کر رہے ہوتے ہیں, اس کمرہ عدالت میں ایک جمگٹا عوام کا موجود ہوتا ہے, یعنی وکلا کا اور صحافیوں کا, یعنی لوگ بھرے ہوئے ہوتے ہیں اس کمرہ عدالت میں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جہاں پر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب, یعنی کورٹ روم نمبر 1 جو چیف جسٹس کے لیے مختص ہوتا ہے, وہاں پر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب موجود ہوتے ہیں, تو ایک صحافی اس کمرہ عدالت میں نہیں جاتا کیونکہ اس کو پتہ ہے یہاں سے کوئی خبر
خبر ہی نہیں ملنی. یہ جو مقدمات کی سماعت کر رہے ہیں وہ مقدمات ہی غیر عام ہیں. یعنی جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے پاس قتل یا طلاق یا ان چھوٹے مقدمات کی سماعتوں کے علاوہ تو اب اختیار ہی نہیں ہے. وہ تو ایک مجسٹریٹ کے لیول پر آ چکے ہیں. اور جب سے جسٹس امین الدین خان صاحب آئینی بینچ کے سربراہ بنے ہیں اس کے بعد تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ویسے ہی فارغ ہو چکے ہیں. سو بہرحال بڑے انٹرسٹنگ ڈیز اہیڈ ہے اور آج سے آئینی بینچ اپنے کام کا آغاز کرے گا. دیکھتے ہیں کیا تیر آئینی بینچ مارتا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. اللہ تعالیٰ آپ کا آپ کے اہل خانہ کامیاب ناصر. مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.